ग्लोबल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ सामीईन, अब तमाम देखने वालों और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन गिरामी, आपने टाइटैनिक का नाम तो सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि जहाज़ के डूबने में 10 ऐसी गलतियां भी थी जो अमले समेत दीगर अफराद ने भी की, और आज कई सालों बाद इन गलतियों का सुराग लगा लिया गया है। आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं 10 गलतियों के बारे में बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस कीमती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दीगर दोस्तों से शेयर करके हमारी हौसला अफजाई भी कीजिए। नाज़रीन गिरामी, ये बात तो सभी जानते हैं कि दुनिया में मौजूद हर चीज़ को एक ना एक दिन फना होना है, चाहे वह छोटी से छोटी मखलूक चींटी हो, या फिर मजबूत पहाड़, या फिर समंदर में चलने वाला वजनी बहरी जहाज। टाइटैनिक भी इन्हीं चीज़ों में शुमार किया जाता है, जो समंदर में गर्क होकर अपना नामो निशान तक खो बैठा, और इसमें मौजूद सवार तकरीबन 2000 अफराद लुकमा अजल बन गए। इस वाक़ये पर फिल्म भी बनाई जा चुकी है। टाइटैनिक जहाज़ का पहला सफ़र इंग्लैंड के साउथहैम्पटन से 10 अप्रैल 1912 को शुरू हुआ, जो सिर्फ 5 दिन जारी रहा और फिर जहाज़ डूब गया। इस जहाज़ को बनाने में 3 साल का अरसा लगा, लेकिन 3 घंटों से भी कम वक्त में ये 2 व्हीकल जहाज़ समंदर की नज़र हो गया। इस जहाज़ के डूबने की सबसे बड़ी वजह आइसबर्ग यानी बर्फीली चट्टान से टकराना है, लेकिन माहिरीन इसके बारे में मुख्तलिफ आराय रखती हैं। माहिरीन के मुताबिक सिर्फ आइसबर्ग से टकराना ही टाइटैनिक का डूबना नहीं, बल्कि इसमें 10 ऐसी गलतियां भी थी जो टाइटैनिक के डूबने की वजह बनी। बल्कि 2012 में टेक्सास स्टेट यूनिवर्सिटी के एस्ट्रोनॉमर टीम ने एक रिपोर्ट शाया की, जिसके मुताबिक टाइटैनिक की खराबियां बयान की गई। सबसे पहली गलती ये थी कि जिस वक्त टाइटैनिक ने सफ़र का आगाज़ किया, उस वक्त ज़मीन और सूरज की बाहमी कशिश की वजह से समुंदर में बड़ी बड़ी लहरें जन्म ले रही थी, जिसकी वजह से बड़ा सा आइसबर्ग जहाज के रास्ते में आ गया। कोई भी बहरी जहाज सफर शुरू करने से पहले मौसमी सूरत हाल के बारे में मुकम्मल मालूमात लेता है। वेदर ब्रॉडकास्ट वालों ने किसी भी समुद्री तूफान के बारे में आगाही नहीं की थी। माहिरीन का ख्याल है कि शायद वेदर ब्रॉडकास्ट वालों से कोई गलती हो गई थी। दोस्तों, दूसरी गलती के मुताबिक टाइटैनिक के कैप्टन किंग एडवर्ड एक माहिर कैप्टन थे, और इससे पहले अटलांटिक ओशन में बड़े बड़े बहरी जहाज़ों में सफ़र करने का तजर्बा भी रखते थे। इन्हीं में से एक बहरी जहाज़ ओलंपिक भी था। ये एक जंगी जहाज़ था। कैप्टन एडवर्ड जब इसके कैप्टन थे तो इसे एक बड़े हादसे में बचाने में कामयाब हुए थे। ओलंपिक अपने 5वें सफ़र पर गामजन था। कैप्टन एडवर्ड ने दूसरे जहाज़ के साथ तेज़ रफ्तारी की शर्त लगा चुके थे। ओलंपिक 40 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रहा था। इस जमाने के लिहाज से ये किसी भी बहरी जहाज की सबसे तेज रफ्तार थी। इस जहाज के सामने भी एक ऐसा ही आइसबर्ग आ गया था, जैसा कि टाइटैनिक के रास्ते में आया था। कैप्टन एडवर्ड ने अपनी पूरी महारत से ओलंपिक नामी जहाज को इस बर्फीली चट्टान की टक्कर से बचा लिया, और सिर्फ इसका पिछला हिस्सा ही टकराया, लेकिन इस टक्कर की वजह से कोई खास नुकसान नहीं हुआ। कैप्टन एडवर्ड ने ओलंपिक वाली हिकमत अमली टाइटैनिक के लिए भी इस्तेमाल की, मगर नाकाम रहे और टाइटैनिक आइसबर्ग से टकरा गया। माहिरीन कहते हैं कि तीसरी गलती ये थी कि टाइटैनिक में आग भड़क उठी थी। आखिरी सफ़र पर रवाना होने से कबल एक दिन पहले मामूल के सफ़र पर था कि अचानक ही टाइटैनिक के निचले हिस्से में आग भड़क उठी, और सिर्फ 2 ही फाइटर फायर अपनी जान बचाकर जहाज़ में से निकलने में कामयाब हुए। इन फाइटर के मुताबिक ये आग इतनी खतरनाक थी कि इस पर काबू पाने के लिए 10 दिन लगे। आग लगने की वजह से टाइटैनिक का निचला हिस्सा काफी कमजोर पड़ गया। आइसबर्ग भी जहाज के इसी हिस्से से टकराया, लेकिन सफर शुरू करने से पहले इस जहाज के 5 टेस्ट लिए गए थे, मगर बदकिस्मती से ये टेस्ट आग लगने से पहले लिए गए थे। माहिरीन के मुताबिक आइसबर्ग की टक्कर लगने से पहले जहाज में सुराख हो चुका था, जिसकी वजह से पानी अंदर दाखिल हो रहा था, और वजन ज्यादा होने की वजह से टाइटैनिक रफ्ता रफ्ता डूबने लगा। नाज़रीन, चौथी गलती के तौर पर माहिरीन बताते हैं कि
کہ ٹائٹینک کے کیپٹن نے طبی پیغامات کو نظر انداز کر دیا۔ دراصل ٹائٹینک کے ٹیم کو بہت سے پیغامات موصول ہوئے جس میں بتایا گیا کہ راستے میں بہت سے آئس برگ موجود ہیں، لیکن ان کے سب پیغامات کو نظر انداز کر دیا گیا۔ سب سے پہلا پیغام نیو یارک جانے والے مصابہ نامی بحری جہاز سے موصول ہوا۔ یہ پیغام سنتے ہی کیپٹن نے جہاز کا رخ موڑنے کو کہا، لیکن وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ وہ خطرے کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ ٹائٹینک کو تقریباً 6 پیغامات موصول ہوئے، لیکن صرف ایک کی طرف توجہ دی گئی اور باقی سب کو نظر انداز کر دیا گیا۔ ٹائٹینک کے ڈوبنے سے 1 گھنٹہ پہلے کیلیفورنیا کی سمت سے آنے والے بحری جہاز نے بھی پیغام دیا، لیکن شور ہونے کی وجہ سے کچھ سنائی نہ دیا۔ 5ویں نمبر پر جو غلطی ٹائٹینک کے عملے نے کی وہ یہ تھی کہ سفر پر نکلنے سے پہلے کسی نے دوربین ساتھ نہیں لی تھی۔ کسی بھی بحری جہاز میں 2 لوگ اس ڈیوٹی پر معمول ہوتے ہیں کہ باہر کے ماحول اور حالات کے بارے میں کیپٹن کو آگاہ کرتے رہیں۔ ٹائٹینک پر بھی 2 لوگ اس ڈیوٹی پر معمول تھے، جبکہ ٹائٹینک اوشن میں درجہ حرارت کم ہوتا ہے۔ اس روز بھی دھند نے سمندر کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا تھا۔ دھند اتنی گہری تھی کہ چند فٹ تک دیکھنا بھی ناممکن تھا۔ ڈیوٹی پر موجود دونوں افراد کے پاس دوربین بھی موجود نہ تھی، جبکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جس کمرے میں دوربین پڑی تھی اس کمرے کے تالے کی چابی بھی لاپتہ تھی، اور جب آئس برگ کی موجودگی کا پتہ چلا تب تک دیر ہو چکی تھی۔ ماہرین کے مطابق چھٹی غلطی کچھ اس طرح سے تھی کہ ٹائٹینک کے کیپٹن کو اولمپک نامی بحری جہاز کا تجربہ تھا۔ اسی کو سامنے رکھ کے کیپٹن نے ٹائٹینک کی رفتار کم کرنے کے لیے انجن بند کرنے کی ہدایت دی اور جہاز کو دائیں طرف موڑنے کی کوشش کی۔ ماہرین کے مطابق جہاز کا پچھلا حصہ پروپائلر سے جڑا ہوتا ہے۔ انجن بند ہونے کی وجہ سے وہ بھی بند ہو گیا، جس کی وجہ سے ٹائٹینک آئس برگ کے رستے سے پوری طرح ہٹ نہ سکا۔ ماہرین کے مطابق پروپائلر کا بند ہو جانا دائیں طرف موڑ نہ سکا تو ٹائٹینک آئس برگ کے ساتھ ٹکرا گیا۔ عزیز دوستو، ماہرین نے 7ویں غلطی کچھ اس طرح سے بیان کی ہے کہ بحری جہاز کی تیاری میں موٹی موٹی سٹیل کی چادروں کو جوڑنے کے لیے سٹیل کے کیل استعمال کیے جاتے ہیں۔ ٹائٹینک بہت بڑا جہاز تھا، جس کی وجہ سے اس میں لوہے کے کیل استعمال کیے گئے۔ اس کی موٹی موٹی چادروں کو جوڑنے کے لیے لوہے کے کیل لگائے گئے۔ لوہے کے کیل کم ٹمپریچر یعنی ٹھنڈ ہونے کی وجہ سے کمزور پڑ گئے اور آئس برگ کی ٹکر کو برداشت نہ کر سکے۔ لوہے کے کیل ویسے تو بہت مضبوط ہوتے ہیں، لیکن زیادہ دیر ٹھنڈے پانی میں رہنے کی وجہ سے کمزور ہو کر ٹوٹ جاتے ہیں۔ ٹائٹینک کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا اور اس کی چادر میں سوراخ ہو گیا، جس کی وجہ سے جہاز میں پانی داخل ہونے لگ گیا۔ اگلی یعنی 8ویں غلطی یہ تھی کہ جب ٹائٹینک آئس برگ کے ساتھ ٹکرایا تب جہاز میں موجود لوگوں کو بہت شدید جھٹکا محسوس ہوا۔ کچھ مسافر باہر کے عرصے پر آ کر دیکھنے لگے۔ جلد ہی سب کو خبر ہو گئی کہ جہاز آئس برگ کے ساتھ ٹکرا گیا۔ مسافروں کو جہاز کے اوپری حصے پر جانے کو کہا گیا، لیکن کسی نے اس طرف توجہ نہ دی اور نہ ہی کھڑکیاں بند کی۔ یہی وجہ ہے کہ کھڑکیاں اور دروازوں سے پانی تیزی سے اندر داخل ہوا، جو ٹائٹینک کے ڈوبنے کی وجہ بنا۔ 9ویں غلطی یہ تھی کہ مسافروں کی جان بچانے کے لیے لائف سیونگ بوٹ کا استعمال کیا گیا، لیکن مشکل کی اس گھڑی میں امیر افراد اپنی اجارت داری سے باز نہ آئے۔ ایک سیونگ بوٹ جس میں 50 سے 60 لوگ بیٹھ سکتے تھے، اس میں صرف 10-12 مسافر بٹھائے گئے، کیونکہ عمرہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر بیٹھنا پسند نہیں کرتے تھے۔ اسی بے رحمی کی وجہ سے بہت سے لوگ موت کے منہ چلے گئے اور لائف سیونگ بوٹ کی وجہ سے 1200 لوگوں کو بچایا جا سکتا تھا، لیکن اس میں سے 706 لوگوں کو بچایا گیا۔ حاضرین، آخر میں بات کرتے ہیں 10ویں غلطی کی کہ ماہرین بتاتے ہیں کہ بحری جہاز کے نچلے حصے کو بل گیٹ کہا جاتا ہے۔ اسے بناتے وقت جہاز کی اونچائی کا 1/3 حصہ رکھا جاتا ہے۔ اگر جہاز 100 فٹ کا ہو تو بل گیٹس کم سے کم 10 فٹ کا ہو، لیکن ٹائٹینک کا یہی حصہ بہت کم تھا۔ اس کا بل گیٹس 30 فٹ کا ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ 12 فٹ کا تھا۔ یہ غلطی سے نہیں، یہ جان بوجھ کے ایسے بنایا گیا تھا۔ اس غلطی کی وجہ سے جہاز تیزی سے مڑ نہ سکا اور آئس برگ کے ساتھ ٹکرا گیا۔ تو دوستو، یہ تھی 10 بڑی غلطیاں جن کی وجہ سے ٹائٹینک نامی دیویکل جہاز اپنا سفر پورا نہ کر سکا اور ٹکڑے ٹکڑے ہو کر پانی میں سما گیا۔